अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। आज हमारा नया सबक है जिसमें हम मजीद नए अल्फाज पढ़ेंगे और इन अल्फाज को नाम दिया गया है 6 यूजफुल वर्ड, इसलिए कि ये इंतहाई मुफीद इसलिए आसे कि इनका इस्तेमाल भी काफ़ी है। और ये दूसरा कुछ अल्फाज हमने पहले पढ़े हैं तो उनके साथ ये सनम भी हैं, उनके मुतरादिफ भी हैं, लेकिन सबसे पहले हम ज़मीर के सबक को थोड़ा सा दोहरा लेंगे। सबसे पहले हमने ज़मीर मुनफसिल पढ़ी थी। ज़मीर मुनफसिल हु हुमा हुम, अंता अंतुमा अंतुम, आना नहनु। फिर ज़मीर मुनफसिल मुअन्नस की हिया हुमा हुन्ना, अंती अंतुमा अंतुन्ना, आना नहनु। ये ज़मीर मुनफसिल जो फासला से आती है, सबसे पहले हमने ये पढ़ी है। उसके बाद ज़मीर मुत्तसिल हु हुमा हुम, का कुमा कुम, यी ना, हा हुमा हुन्ना, की कुमा कुन्ना, यी ना। मुअन्नस की ज़मीर, दोनों ज़मीरों में फ़र्क देख लीजिएगा। ये ज़मीर मुनफसिल जो फासला से आती हैं, और ये ज़मीर मुत्तसिल है मुज़क्कर और मुअन्नस की। और लेकिन अभी तक हमारा ज़्यादा जो इस्तेमाल चल रहा है वो ज़मीर मुत्तसिल का, लेकिन कुछ जुमलों में इस्तेमाल के लिए हमें ज़मीर मुनफसिल की बार बार ज़रूरत पड़ती है। नया सबक हमारे मजीद 6 अल्फाज जो हम नए पढ़ेंगे, 6 यूजफुल वर्ड है। दूना लदा पहला पेयर है। दूना 144 मरतबा 40 मरतबा कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ। लदा 22 मरतबा इस्तेमाल हुआ। माना देखिए, दूना का माना है बगैर और लदा का माना है पास। दूना का माना बगैर, लदा का माना पास। कुल्लुन माना पूरे का पूरा या पूरा। बादुन माना कुछ, उर्दू में इस्तेमाल होता है। कलीलुन माना कम, कसीरुन माना ज्यादा। 6 अल्फाज हैं, 3 पेयर हैं मुफीद अल्फाज। ये 6 अल्फाज कुरान करीम में 814 मरतबा, बाकी अरबी जबान में इनका इस्तेमाल कसीर है। एक मरतबा फिर देखते हैं मीनिंग। दूना लदा पहला पेयर है, दूना और लदा। दूना का माना बगैर, लदा का माना पास। कुल्लुन माना और कुल, उर्दू में लफ्ज इस्तेमाल होता है। कुल दो तरह के, एक मोटा होता है कुल, ऑफ मोटे के साथ, उसका माना होता है कहना, कहो। और ये है कुल्लुन, इसम है, इसका माना है पूरा। एक कुल इसी तरह के लकिलाम के सुकून के साथ पढ़ते हैं अरबी के अंदर, वो कुल का माना होता है खाना। तो तीनों में जरा फर्क रखिएगा। ये हम पढ़ रहे हैं इसम। कुल उर्दू में ये इस्तेमाल होता है इसी माने में कि तमाम का तमाम, पूरे का पूरा। बादुल माना कुछ, कलील माना कम, कसीर माना ज्यादा। कलील और कसीर ये दोनों लफ्ज ऐसे हैं कि उर्दू में इस्तेमाल होते हैं। बादुल, बाज ने ऐसे कहा, बाज ने ऐसे किया, बाज ने ये ऐसे कर दिया, ये लफ्ज बाज भी उर्दू में इस्तेमाल होता है। तो ले दे के गोया के 3 लफ्ज नए हुए। एक है दूना माना बगैर, लदा माना पास, आइंदा और लदा का माना सेम एक है। आइंदा का माना भी था पास, लदा का माना भी है पास। और तीसरा लफ्ज है कुल्लुन, अगरचे किसी हद तक उर्दू में ये इस्तेमाल होता है और इसका मतलब है पूरा, तमाम का तमाम। अब इनके साथ हम गिरदान पढ़ेंगे, लेकिन उसके साथ पहले इनके साथ कुछ सन्नम वर्ड्स भी हैं, चंद हम्माना अल्फाज भी हैं इनके। दूना लदा कुल्लुन बादुन कलील कसीर उनके, और ये दोनों के दोनों मिलाकर 1122 अल्फाज बन जाते हैं। दूना लदा कुल्लुन बादुन कलीलुन कसीरुन। दूना का माना बगैर, और सेम इसी मीनिंग के लिए एक लफ्ज नया इस्तेमाल हो, नया तो नहीं, उर्दू में भी ये इस्तेमाल होता है, गैर। गैर कहते हैं ये हमारा अपना है, ये गैर है। गैर का माना जो दूसरा हो। तो यहाँ गैर का माना भी बगैर और दूना का माना भी, तो दोनों सनम वर्ड्स हुए, एक दूसरे के मुतरादिफ हैं। लदा माना पास, और इसका सरनम हमने पढ़ लिया था आइंदा, उसका माना ही पास, लदा का माना भी पास। कुल्लुन माना पूरा, और कुल्लुन के ही माना के लिए 2 लफ्ज और है, जमीउन अजमाउ। जमीउन का माना सारे का सारा, तमाम का तमाम। अजमाउ का माना भी है सब का सब, तमाम के तमाम। तो गोया के कुल्लुन का माना है पूरा।
تھوڑا سا اس معنی میں اضافہ کر کے دو لفظ اور بھی اسی معنی کے لیے استعمال ہوتے ہیں، جمیعن اور اجمعو. جمیعن سارا، اجمعو سب کے سب. اور یہ دونوں قرآن مجید میں تمام الفاظ قرآن کریم میں استعمال ہوئے ہیں. جیسے کلن 344 مرتبہ استعمال ہوا ہے، تو جمیعن سارے کے معنی میں یہ 53 ٹائمز، اجمعو 26 ٹائم. اگلا لفظ ہے قلیل اور کثیر. قلیل کا معنی کم، کثیر کا معنی زیادہ. تو قلیل اس کا معنی کم، اور کبھی زیادہ کم کا معنی جب ہمیں استعمال کرنا پڑا جاتا ہے تو اس کے لیے لفظ ہوتا ہے اقل. کمپیریزن ہے، یہ کمپیریٹیو ڈگری اس کو کہا جاتا ہے کہ مقابل کے اس سے کم. اقل اس کا معنی بہت کم. اور کثیر اسی کے لیے ایک لفظ ہوتا ہے اکثر، بہت زیادہ. اور اکثر بھی اردو میں استعمال، کثیر لفظ بھی اردو میں استعمال ہوتے ہیں اور اکثر بھی استعمال ہوتے ہیں. اور گویا کہ نئے الفاظ ہمارے پہلے تین ہیں، دون، لدہ، کلن. دونا کے ساتھ غیر ہے، کلن کے ساتھ جمیعن اور اجمع ہے. بعض بھی گویا کہ اردو بولنے والوں کے لیے آسان لفظ ہے، قلیل کثیر. اور قلیل کے ہم معنی اقل اور کثیر کے ہم معنی اکثر. لیکن قلیل کے اندر کم صرف، اقل کا معنی زیادہ کم، بہت کم، کثیر کا معنی زیادہ اور اکثر کا معنی بہت زیادہ. جی تو پہلا لفظ ہے دونا. گردان پڑھیں گے اشارہ کرتے ہوئے، آپ بھی میرے ساتھ پڑھیے گا. دونہو، دونہو، دونہما، دونہما، دونہم، دونہم، دونکا، دونکا، دونکما، دونکما، دونکم، دونکم، دونی، دونی، دوننا. دوننا. جی مؤنث پڑھیں گے. دونہا، دونہا، دونہما، دونہما، دونہن، دونہن، دونکی، دونکی، دونکما، دونکما، دونکن، دونکن، دونی، دونی، دوننا. دوننا. جی ترجمہ کریں گے. دونا کا معنی ہے بغیر. جی میں اشارہ کروں گا، آپ معنی کریں گے بغیر اس ایک مرد کے. جی بغیر اس ایک مرد کے، بغیر ان دو مردوں کے، بغیر ان سب مردوں کے، بغیر آپ ایک مرد کے، بغیر آپ دو مردوں کے، بغیر آپ سب مردوں کے، بغیر میرے، بغیر ہمارے. جی مؤنث. بغیر اس ایک عورت کے، بغیر ان دو عورتوں کے، بغیر ان سب عورتوں کے، بغیر آپ ایک عورت کے، بغیر آپ دو عورتوں کے، بغیر آپ سب عورتوں کے، بغیر میرے، بغیر ہمارے. بہت اچھا. جی اب میں عربی ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیں گے اور اشارہ ضرور کیجئے گا سب سننے والے. اس ایک مرد کے بغیر، دونہو، ان دو کے بغیر، دونہما، ان سب کے بغیر، دونہن، آپ ایک کے دونہم، بغیر، دونکا، آپ دو کے بغیر، دونکما، آپ سب کے بغیر، دونکم، میرے بغیر، دونی، ہم سب کے بغیر، دوننا، اس ایک عورت کے بغیر، دونہا، ان دو کے بغیر، دونہما، ان سب کے بغیر، دونہن، آپ ایک کے بغیر، دونکی، آپ دو کے بغیر، دونکما، آپ سب کے بغیر، دونکن، میرے بغیر، دونی، ہم سب کے بغیر. دوننا. جی یہ پہلا لفظ ہمارا مکمل ہوا مؤنث کے ساتھ اور مذکر کے ساتھ دونوں طرح. دونہو، دونہما، دونہن، دونہم، دونکا، دونکما، دونکم، دونی، دوننا. مؤنث دونہا، دونہما، دونہن، دونکی، دونکما، دونکن، دونی، دوننا. اگلا لفظ ہے ہمارے پاس لدا. قاعدہ یہ ہے لدا کے آخر میں الف تھا، جب اس کے آخر میں ہم ضمیر لگا کے دیں گے تو یہ الف یا سے بدل جائے گا. پہلے گردان پڑھیں گے، پھر ایک چھوٹا سا قاعدہ بھی آج یہاں سمجھیں گے.
जी, इशारा करते हुए पढ़ेंगे। लदैही, लदैही, लदैहिमा, लदैहिमा, लदैहिम, लदैहिम, लदैका, लदैका, लदैकुमा, लदैकुमा, लदैकुम, लदैकुम, लदैया, लदैया, लदैना। लदैना, जी, मोहन्नस पढ़ेंगे लेफ्ट से। लदैहा, लदैहा, लदैहिमा, लदैहिमा, लदैहिन्न, लदैहिन, हुन्न, नहीं, हिन नहीं, हुन्न, लदैहिन्न, लदैहिन्न, लदैकी, लदैकी, लदैकुमा, लदैकुमा, लदैकुन्न, लदैकुन्न, लदैया, लदैया, लदैना। लदैना। अच्छा, माशाल्लाह। इसका मतलब ये है कि आप लोग पूरी पूरी नकल मार के पढ़ते हैं, कोशिश नहीं करते कि बगैर देखे पढ़ लिया जाए। इसलिए लदई हुन्ना ये गलत लिखा हुआ था, तो माशाल्लाह से गलत पढ़ा गया, लेकिन ठीक कर लीजिएगा। लदई हिन्ना, लदई हिन्ना। हिन्न, जी, तर्जुमा करेंगे। उस एक के पास, उस एक के पास, उन दो के पास, उन दो के पास, उन सब के पास। उन सब के पास, आप एक के पास, आप एक के पास, आप दो के पास, आप दो के पास, आप सब के पास। आप सब के पास, मेरे पास, मेरे पास, हमारे पास। हमारे पास, उस एक औरत के पास, उस एक औरत के पास, उन दो औरतों के पास, उन दो औरतों के पास, उन सब औरतों के पास। उन सब औरतों के पास, आप एक औरत के पास, आप एक औरत के पास, आप दो औरतों के पास, आप दो औरतों के पास, आप सब औरतों के पास। आप सब औरतों के पास, मेरे पास, मेरे पास, हमारे पास। हमारे पास। जी, एक मर्तबा देखकर पढ़िएगा इशारा करते हुए। लदैही, लदैहिमा, लदैहिम, लदैका, लदैकुमा, लदैकुम, लदैया, लदैना, जी, लेफ्ट से मुअन्नस। लदैहा, लदैहिमा, लदैहिन्न, लदैकुमा, लदैकुन्न, लदैकुन्न, लदैया, लदैना। जी, तो लदई ही, लदैहा माना उस एक के पास। तीसरा लफ्ज है, कोशिश करते हैं कि 3 लफ्ज आज हम मुकम्मल कर लें, क्योंकि शुरू में प्रैक्टिस कर ली थी कुछ ना कुछ। तो कुल्लुहु मैं इशारा करूंगा, आप गिरदान पढ़ेंगी। कुल्लुहु, कुल्लुहुमा, कुल्लुहुम, कुल्लुका, कुल्लुकुमा, कुल्लुकुम, कुल्ली, कुल्लुना, कुल्लहु, कुल्लहा, कुल्लहुमा, कुल्लहुन्ना, कुल्लुकी, कुल्लुकुमा, कुल्लुकुन्ना, कुल्ली, कुल्लना। जी, माशाल्लाह, ये 3 लफ्ज हमारे मुकम्मल हुए। कुल्लुहु उस एक का सारा, उन दो का सारा, उन सब का सारा। आप एक का सारा, आप दो का सारा, आप सब का सारा। मेरा सारा, हमारा सारा, यानी माल सारे का सारा। कोई चीज भी हो सकती है। जी, कुल्लुहा उस एक औरत का सारा, उन दो का सारा, उन सब का तमाम। आप एक का तमाम, आप दो का तमाम, आप सब का तमाम। मेरा तमाम, हम सब का तमाम। उसके बाद कह भी सकते हैं कुल्लुहा माल, उस सब का माल, और कुल्लुहुन्ना उन सब का माल। या कोई लफ्ज भी बाद में इस्तेमाल कर सकते हैं, बाद में इसको हम सीखेंगे। ये 3 लफ्ज हो गए हमारे, दूना, लादा और कुल्लुन। ये लफ्ज नए भी थे, इसको आज हमने पढ़ा है। वक्त हमारे पास कम है। एक छोटा सा कायदा हम यहाँ आज पढ़ेंगे, कल इसको दोबारा रिपीट करेंगे, दोबारा दोहराएंगे। कि हमने गिरदान पढ़ी थी हु, हुमा, हुम, हु, हुमा, हुम। कायदा ये है कि ये
ہم نے ہما پڑھی اور جب لدئی آیا تو یہاں ہی ہما ہم ہو گیا. تو اس کا کیا قاعدہ ہے؟ قاعدہ یہ ہے کہ جب ہا سے پہلے زبر یا پیش ہو تو یہ ہو الٹے پیش کے ساتھ آتی ہے اور تھوڑا لونگ کر کے پڑھی جاتی ہے. اور اگر اس ہو سے پہلے زیر آ جائے تو پھر یہ ہی ہو جائے گی لیکن کھڑی زیر کے ساتھ تھوڑی لونگ کر کے پڑھی جائے گی. اور اگر اسی ہا سے پہلے یا ساکن آ جائے تو پھر یہ زیر کے ساتھ پڑھی جائے گی لیکن پھر لمبی نہیں کی جائے گی, اس کے نیچے جو ہے کھڑی زبر نہیں ہوگی. تو یہ قاعدہ ہے کہ ہو ہما ہم تین یہ ہیں اور دو مونس میں یہ ہما ہننا, ان سے پہلے یا ساکن آ جائے یا زیر آ جائے تو ہو جو ہے ہی میں بدل جائے گی. سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد لا الہ الا انت استغفرک و نتوب الیک. کل انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے.